अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, चंद रोज़ पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिस पे मैंने बताया था कि आईएमएफ का रवैया पाकिस्तान के साथ इंतहाई अनप्रोफेशनल है। आईएमएफ को इस्टेब्लिश करने का मकसद ये था कि डेवलपिंग या जो वीक कंट्रीज़ हैं, इकोनॉमिकली वीक कंट्रीज़ हैं, उनको गाइड करें और उनको वेरियस फैक्टर्स जो हैं इकोनॉमी के, उनको डेवलप करने में मदद करें और ज़रूरत पड़ने पर उनको कर्ज़ दें। कुछ रोज़ पहले वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आईएमएफ ने पाकिस्तान को जो कर्ज़ा देना है उसके लिए उसने हमारी नाक से लकीरें निकलवाई हैं, जिसका मतलब ये है कि आईएमएफ ने पाकिस्तान को बहुत टफ़ टाइम दिया है और अभी तक मुज़ाकरात जो हैं वो स्टाफ लेवल से आगे नहीं बढ़े। नाजरीन, कोई भी पढ़ा लिखा ज़ी शऊर शख्स ये जान सकता है कि आईएमएफ ने पाकिस्तान को मुज़ाकरात में उलझाया हुआ है, जिससे रोज़ बरोज़ हमारी मुश्किलात में इजाफ़ा हो रहा है। आईएमएफ कर्ज़ देने के लिए अपनी शराइत में इजाफ़ा करता जा रहा है। हम कुछ पूरा करते हैं, वो फिर कुछ और शराइत ले आता है। अब वो शर्त मंजर आम पर आ गई है जिसके बारे में खदशा था, और वो हमारे जोहरी हथियारों के बारे में है। पहले वो हमें आर्मी कम करने के बारे में कह चुका है। 16 मार्च जुमेरात के रोज़ सेनेट में रज़ा रब्बानी साहब ने इंतहाई अहम सवाल पूछा और उन्होंने कहा कि ये हमें बताएं कि आईएमएफ के साथ मुआहदा क्यों पाया तकमील तक नहीं पहुंच रहा। उन्होंने खदशे का इज़हार किया कि ये 3 वजूहात हो सकती हैं। पहली ये है कि कहीं वो हमारे जोहरी प्रोग्राम पे, जोहरी और मिसाइल प्रोग्राम्स जो हैं उन पे कोई कदगन तो नहीं लगाना चाहता। दूसरा, उन्होंने कहा कि जो हमारे चीन के साथ स्ट्रेटजिक रिलेशंस हैं उसके बारे में वो आईएमएफ का कुछ कहना है, वो क्या कहना चाह रहे हैं इसके बारे में। और तीसरा जो है, ये एक बड़ी ताकत पाकिस्तान में अड्डे चाहती है, वो हमारी एयर स्पेस इस्तेमाल करना चाहती है, हमारे यहाँ आके पड़ाव डालना चाहती है। ये 3 जो खदशात हैं इनका इज़हार रज़ा रब्बानी साहब बड़े सीनियर सेनेटर हैं पीपल्स पार्टी के, लेकिन वैसे ही बड़े मैच्योर्ड पाकिस्तानी हैं। तो उनका 3 ये खदशात का इज़हार करना, मैं इसको मामूली बात नहीं समझता। बहरहाल इसके जवाब में हमारे वज़ीर ख़ज़ाना जनाब इसहाक़ डार साहब ने कहा कि मैं इस चीज़ की यकीन दहानी करवाता हूँ कि अपने मुल्क के मफाद में काम करूँगा और किसी को ये हक़ नहीं पहुँचता कि वो हमें ये बताए कि हमारा जोहरी प्रोग्राम कैसा होना चाहिए और या हमारे मिसाइल की रेंज जो है वो क्या होना चाहिए। नाजरीन, ये एक बहुत अहम मसला है। हमारे जो मिसाइल हैं उनकी रेंज जो है ये भी बहुत से मुल्कों को खटकती है। हमारा जोहरी और मिसाइल प्रोग्राम सिर्फ़ और सिर्फ भारत के ख़िलाफ़, वो भी एक डेटरेंस के लिए है, यानी कि हमने अपने बचाव के लिए इसको, अपने डिफेंस के लिए, हमने ऑफेंस नहीं, हमने किसी पे हमला करने के लिए ये सारा कुछ नहीं बनाया। हमने सिर्फ़ और सिर्फ अपने बचाव के लिए ये सारा कुछ बनाया हुआ है। लेकिन बहुत से ममालिक, जिसमें इसराइल सरफ़हरिस्त है, वो हमारे मिसाइल प्रोग्राम को क्रिटिसाइज़ करता रहता है। आपको मालूम है कि इसराइल अमेरिका का बगल बच्चा है और अमेरिका का आईएमएफ पे बहुत प्रेशर है। आईएमएफ अमेरिका की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हमारे साथ किसी किस्म का कोई लोन एग्रीमेंट नहीं कर सकता। ये चीज़ें हमें समझनी चाहिए और सबको समझनी चाहिए, और इससे हमें ये भी पता चलेगा कि हमारी जो गवर्नमेंट है, प्रेजेंट गवर्नमेंट, वो किस मुश्किल में है। यही एमएफएफ का नॉन प्रोफेशनल कंडक्ट है। वो सिर्फ मॉनेटरी फंड की हैसियत से काम नहीं कर रहा, वो अपने बड़े और पावरफुल जो मेंबर्स हैं, जिसमें कि अमेरिका शामिल है, उनकी जो ख्वाहिशात हैं उनकी तकमील भी करता रहता है। अब ये है कि काम इंतहाई खुफिया तरीके से होते हैं, बड़ी टेक्निकल तरीके से होते हैं, आम लोगों को एपरेंटली समझ नहीं आती, लेकिन अंदर से वारदात जो है वो डाल दी जाती है। बहरहाल
پاکستان میں کسی پارٹی کی حکومت ہو یا بھلے مارشل لا ہی کیوں نہ ہو، میں بڑا کانفیڈنٹ ہوں کہ کوئی بھی جوہری پروگرام اور میزائل پروگرام پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا۔ میں بڑا کانفیڈنٹ ہوں۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اور اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ میں ناظرین کو بتاتا چلوں کہ بھارت کے تمام علاقے اور اسرائیل تک ہمارے میزائل کی رینج میں ہے۔ اسی لیے یہ بات ذرا سمجھنے کی ہے، چونکہ وہ ہماری رینج میں ہے، اسی لیے اسرائیل ہر وقت پاکستان سے دوستی کرنے کی کوششیں کرتا رہتا ہے۔ یہ ذرا میرے نقطے کو آپ سمجھیے گا، چونکہ ہمارے پاس یہ کیپیبلٹی ہے کہ ہمارے میزائل وہاں تک پہنچ سکتے ہیں۔ بھارت پورا جو ہے وہ ہمارے میزائل کی رینج میں ہے، اس لیے ابھی تک ہم بچے ہوئے ہیں۔ تو اس کے بارے میں ہمیں کسی قسم کی کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے، کوئی غلط قسم کی ہمیں خبریں نہیں پہنچانی چاہیے یا اس طرح کی ویڈیوز نہیں بنانی چاہیے جس سے کہ لوگ مایوس ہوں یا ہم اپنی گورنمنٹ کوئی بھی ہو اس کو جو ہے تنقید کا نشانہ بنائیں۔ یہ باتیں ہمیں سمجھنی چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو میں بتا رہا ہوں کہ چونکہ اسرائیل کو یہ معلوم ہے، اس لیے وہ کسی نہ کسی بہانے، کسی نہ کسی تھرو، خواہ سعودی عربیہ کے تھرو، یو اے ای کے تھرو یا امریکہ کے تھرو ہمارے سے وہ دوستی کرنے کا ہمیشہ خواہش مند رہا ہے، اور ہمیں اس نے ماضی میں بڑی بڑی آفرز بھی کی، بڑے بڑے انسینٹیوز بھی دیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل ہر وقت چاہتا ہے کہ پاکستان اسے تسلیم کر لے، اور اس کے لیے وہ لابنگ کرتا رہتا ہے۔ پاکستانی قوم نے ہر حال میں جوہری پروگرام کو جاری رکھنے کے لیے ہر طرح کی معاشی مشکلات کا سامنا کیا ہے اور اب بھی کرتے ہیں۔ پاکستان کی موجودہ معاشی حالت یقیناً خطرناک ہے۔ اب یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ کو ریلیٹڈ ہیں۔ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کی معاشی حالت خراب ہونے کی وجہ سے ہی کوئی ملک ہمارے اوپر جو ہے وہ پریشر ڈال سکتا ہے۔ پہلے جب ہم نے یہ اپنا نیوکلیئر جوہری پروگرام ٹیسٹ کیا تھا اور دھماکے کیے تھے تو آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت بھی ہمارے اوپر بہت پابندیاں لگی تھیں اور پاکستانی قوم نے بہت سے جو ہے معاشی مشکلات برداشت کی تھی، اور اب پاکستان کی معاشی حالت چونکہ اچھی نہیں ہے تو اس لیے اس چیز کا خطرہ ہے، جیسے کہ رضا ربانی صاحب نے بھی کہا کہ IMF جو ہے دوسرے ملکوں کے حما پہ ہمارے اوپر پریشر ڈال سکتا ہے کہ آپ اپنے میزائل کی رینج کم کریں یا آپ اپنے جوہری پروگرام کو ذرا مطلب ڈیفرنٹ سٹیجز پہ وہ جیسے بھی سجیسٹ کریں۔ اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا اور نہ جانا چاہیے۔ ہماری معاشی حالت جو ہے اس کا جیسے ڈائریکٹلی اس کے ساتھ تعلق ہے، اس لیے معاشی حالت کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں پولیٹیکل مفادات، پارٹی مفادات، ذاتی مفادات سے اوپر اٹھ کر سب کو مل بیٹھ کر یہ حالات ہمیں ٹھیک کرنے چاہیے، ورنہ مجھے خدشہ ہے رضا ربانی صاحب کی طرح کہ IMF اس پولیٹیکل انریسٹ سے ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہے، اور جو ایونٹ سامنے نظر آ رہے ہیں، حالات سامنے نظر آ رہے ہیں، اس سے یہ لگ رہا ہے کہ IMF اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے، ورنہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ اتنے لمبے مذاکرات کرنے کی اور ہر روز نئی جو ہے ریکوائرمنٹ لے کے آنے کی۔ اور قوم کو سمجھنا چاہیے کہ IMF پاکستان کو قرضہ کیوں نہیں دے رہا، یہ قوم کو سمجھنا چاہیے۔ یہ سٹاف لیول پہ کیوں اٹکے ہوئے ہیں، یہ بھی قوم کو سمجھنا چاہیے۔ اور جب یہاں کی بات آئے تو اس وقت آپ کسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، پھر اس سے ابھو ہو کے پاکستان کے بارے میں سوچیں۔ میں رضا ربانی صاحب کے تحفظات سے پہلے ان خدشات کا اظہار اس ویڈیو میں کر چکا ہوں۔ میرا اس ویڈیو کا پیغام یہ ہے کہ جہاں تک معاشی حالات بہتر ہو سکتے ہیں، یہ پولیٹیکل انریسٹ اس کے لیے ختم ہونا بہت ضروری ہے۔ تو سب مل کے جو ہیں، کسی پولیٹیکل پارٹی سے بھی ہیں، اس انریسٹ کو ختم کریں تاکہ
معاشی حالات اچھے ہوں اور باہر کے ممالک جو ہیں وہ ہمیں اس طریقے سے اس کا فائدہ نہ اٹھا سکیں۔ خالد اقبال کی طرف سے آپ کے لیے اور وطن عزیز کے لیے بہت دعائیں۔